अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ वकास अज़ीम और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल वकास_अज़ीम के नाम से। आप इसे YouTube पर सर्च करें तो मेरा ये YouTube चैनल आपके सामने आएगा। कोशिश करें कि इसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें। नाज़रीन, आज इस्लामाबाद से 2-3 बड़ी ख़बरें हैं जिनके ऊपर डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है। पहली ख़बर तो ये है कि निगरान हुकूमत इस वक्त क्या कर रही है। निगरान हुकूमत पाकिस्तान की मईशत और पाकिस्तान की सियासत के बारे में क्या बड़े बड़े फ़ैसले कर रही है, उसके बारे में आपको बताएंगे। दूसरी ख़बर जो कि अब कन्फर्म हो गई है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने पाकिस्तान ना आने का फ़ैसला किया है और इसकी जो तस्दीक है वो आपसे थोड़ी देर पहले मियां शहबाज शरीफ ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कर दी है। इसके साथ साथ आपको बताएंगे कि पाकिस्तान की मईशत में जो हुकूमत फ़ैसले कर रही है उसके क्या असलात आ रहे हैं और ख़ास तौर पर पाकिस्तान और चीन के दरमियान जो CPEC मंसूबा है उसमें क्या पेशरफ्त हो रही है और उसमें क्या मुश्किलात हैं। तो नाज़रीन, सबसे पहले आपको बताते हैं कि निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने आज कराची का दौरा करना था, लेकिन उन्होंने कराची का दौरा मनसूख कर दिया है और कराची में जो एपेक्स कमेटी का इजलास है वो हो रहा है। एपेक्स कमेटी का जो इजलास है वहाँ पर आर्मी चीफ पहुँचेंगे और ख़ास तौर पर सिंध में, कराची में अमन व अमान की सूरत हाल से मुताल्लिक अहम फ़ैसले किए जाएंगे। सिंध और कराची में आप जानते हैं नाज़रीन के अमन व अमान की जो सूरत हाल है वो हमेशा लाइमलाइट पे रहती है। पूरा पाकिस्तान ये देख रहा होता है कि ख़ास तौर पर कराची जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर तस्वुर किया जाता है, वहाँ पर हर रोज़ कितनी डकैतियाँ होती हैं, किस तरह कत्ल गारत होती है और जो स्ट्रीट क्राइम्स हैं वहाँ पर वो भी बहुत ज़्यादा होते हैं। इसके साथ साथ अंदरून सिंध में इस वक्त अमन व अमान की सूरत हाल है वो भी इंतहाई मखदूश है। ख़ास तौर पर अंदरून सिंध का जो कच्चे का इलाका है वहाँ पर आए रोज़ ये ख़बरें आ रही हैं कि डाकू मुसलसल आम लोगों को वहाँ पर ज़दोकोब कर रहे हैं, डकैतियाँ कर रहे हैं, छीना झपटी कर रहे हैं और करोड़ों रुपए की जो वारदातें हैं वो कर रहे हैं। तो एपेक्स कमेटी का जो इजलास है वो इंतहाई अहमियत का हामिल है, लेकिन वज़ीर आज़म, निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ वहाँ तशरीफ़ नहीं ले जा रहे। इसके साथ साथ आज वफाकी हुकूमत ने अपनी जो निगरान काबीना है उसमें 2 मज़ीद वज़रा को शामिल करने का फ़ैसला किया है। एक वज़ीर जो पिछली निगरान हुकूमत थी उसका भी हिस्सा थे, लेकिन आज फिर उनकी लॉटरी निकल आई है। उनका नाम है शहज़ादा एहसन अशरफ। जब PTI की हुकूमत इक़्तिदार में आ रही थी तो उस वक्त जब नून लीग की हुकूमत ख़त्म हुई थी 2018 में, इलेक्शन से पहले जो निगरान सेटअप था उसमें भी ये शहज़ादा एहसन अशरफ साहब जो है वफाकी वज़ीर सनअत व पैदावार मुकर्रर किए गए थे, लेकिन आज फिर उनको दूसरी मरतबा वफाकी वज़ीर का ओहदा दिया जा रहा है। इसके साथ साथ ताहिर हुसैन जो कि अमेरिका में पाकिस्तानी नयाद बिजनेसमैन हैं, सियासत भी करते हैं, उनको भी पाकिस्तान की निगरान हुकूमत में शामिल करने का फ़ैसला किया जा रहा है। अब जो निगरान हुकूमत है वो अपना दायरा कार बढ़ाती जा रही है, नए वज़रा इस काबीना का हिस्सा बनते जा रहे हैं और ख़ास तौर पर जो पाकिस्तान के पॉलिसी डिसीजंस हैं, पॉलिसी साज जो फ़ैसले हैं उसमें भी निगरान हुकूमत अपना दायरा कार बढ़ाती जा रही है। आप निगरान हुकूमत के जो इक़दामात हैं उनमें देखें कि स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन कौंसल कायम की गई है, जिसमें वफाकी हुकूमत, सूबाई हुकूमत और पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान की फ़ौज इसका हिस्सा है और पाकिस्तान की मईशत को बेहतर करने के इक़दामात किए जा रहे हैं। निगरान हुकूमत पाकिस्तान की मईशत से मुताल्लिक लॉन्ग टर्म प्लान भी बना रही है और 2024 से लेकर 2029 तक का एक 5 साला प्लान है उसके ऊपर भी गौर कर रही है। जो पाकिस्तान की वज़ारत ख़जाना है वो ये कोशिश कर रही है कि IMF का जो प्रोग्राम है वो ऑन ट्रैक रहे और जो बुनियादी मसाइल हैं पाकिस्तान की मईशत के उनको हल कर लिया जाए। इसके साथ साथ जो दीगर वजारतें हैं वो भी लंबी चौड़ी प्लानिंग कर रही हैं। इलेक्शन कमीशन जो है वो निगरान हुकूमत के जो फैसले हैं उनके ऊपर नज़र रखे हुए है और इलेक्शन का चूँकि ऐलान किया जा चुका है, लेकिन निगरान हुकूमत जो प्लानिंग कर रही है उससे ऐसा दिखाई देता है कि निगरान हुकूमत थोड़ा लंबा अरसा चलने की कोशिश कर रही है।
اس کے ثبوت اس طرح ناظرین ملتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں کہ جو الیکشن کا معاملہ ہے اس کے اوپر ابھی سیاسی جو جماعتیں ہیں وہ کنفیوژن کا شکار ہیں. پاکستان میں الیکشن کا ماحول نہیں بن رہا. پاکستان پیپلز پارٹی بار بار یہ مطالبہ کر رہی ہے کہ تمام سیاسی جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ ملنا چاہیے اور الیکشن بر وقت ہونے چاہیے. لیکن نون لیگ اور JUI مولانا فضل الرحمان یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ایک آدھ مہینہ تھوڑا سا ڈیلے ہو جاتا ہے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑنا چاہیے، بلکہ وہ پیپلز پارٹی کو تو یہ کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی زیادہ جلدی نہ دکھائے، تھوڑا ٹھنڈا کر کے کھائے. گرم کھانے سے ہو سکتا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری کا منہ جل جائے اور ان کے منہ میں کوئی چھالے نکل آئے. اس لیے یہ ان کو تانے دیے جا رہے ہیں، ان کو کہا جا رہا ہے کہ تھوڑا صبر کریں، تحمل کریں. اگر ایک مہینہ الیکشن آگے ہو جاتے ہیں تو کوئی قیامت پاکستان میں نہیں آئے گی. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین آپ دیکھیں کہ اب سے تھوڑی دیر پہلے جو پریس کانفرنس ہوئی ہے میاں محمد شہباز شریف کی، اس میں ایک چیز تو کنفرم ہو گئی ہے کہ اب نواز شریف پاکستان نہیں آ رہے، کیونکہ آج ہی انہوں نے لاہور ہائی کورٹ میں اپنی ایک میڈیکل رپورٹ بھی جمع کرائی ہے جو کہ برطانوی ڈاکٹرز نے لکھی ہے. اور اس میڈیکل رپورٹ میں یہ کہا گیا ہے کہ نواز شریف ابھی مکمل روبہ صحت نہیں ہوئے، ابھی ان کا علاج جاری ہے، ان کے فالو اپس رہتے ہیں، ان کو دل کی بھی بیماری ہے، ان کو شوگر کا بھی مسئلہ ہے، ان کا سانس بھی پھول جاتا ہے اور ان کی جو اینجیوپلاسٹی ہے اس کے بھی ابھی مسائل رہتے ہیں. تو شہباز شریف بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی نواز شریف جو ہے وہ پاکستان پہلے نہیں آ رہے بلکہ سعودی عرب جائیں گے، وہاں پر عبادت کریں گے، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں گے اور پھر یہ فیصلہ کریں گے کہ انہوں نے پاکستان آنا ہے. 21 اکتوبر کو ان کی واپسی کے بارے میں نون لیگ بار بار یہ کہہ رہی ہے، لیکن نون لیگ کے جو رہنما ہیں اب تک ان کو بھی یقین نہیں ہے کہ میاں نواز شریف پاکستان واپس آئیں گے یا پھر نہیں آئیں گے. شہباز شریف کو چھوڑ کر آپ باقی جو نون لیگ کے سرکردہ رہنما ہیں ان سے پوچھیں تو وہ بھی ایک تعجب کا اظہار کریں گے، حیرت کا اظہار کریں گے اور کہیں گے کہ ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا جب تک نواز شریف 21 اکتوبر کے دن لاہور انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر اترتے نہیں ہیں اس وقت تک نواز شریف کی واپسی کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا. تو نواز شریف کو خود بھی ابھی یہ کنفرم نہیں ہے کہ جب وہ پاکستان پہنچیں گے، لاہور انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے نکل کر مینار پاکستان پہنچیں گے تو ان کے جلسے میں کتنے لوگ ہوں گے، کیا وہ خالی کرسیوں سے خطاب کریں گے یا پھر پورا لاہور، پورا پنجاب، گلگت بلتستان، آزاد کشمیر کے لوگ ان کے استقبال کے لیے کھڑے ہوں گے. ابھی ان کو کوئی کلیئر پکچر، واضح تصویر دکھائی نہیں دے رہی، اس لیے وہ تھوڑا ابھی سوچ رہے ہیں کہ کیا کرنا ہے. ناظرین تیسری جو بڑی خبر ہے وہ سی پیک کے حوالے سے ہے اور وہ یہ ہے کہ چین اور پاکستان کے سی پیک کے حوالے سے تھوڑے سے معاملات جو ہیں وہ التوا کا شکار ہیں اور اب بین الاقوامی میڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ چین پاکستان میں اس بڑے پیمانے پر سرمایہ کاری شاید نہیں کرنا چاہتا کیونکہ 2-3 بڑے منصوبے ہیں جن میں ابھی بہت زیادہ پیچیدگیاں ہیں، خاص طور پر گوادر کے منصوبے ہیں اور جو پاکستان میں امن و امان کی صورتحال ہے وہ بھی تھوڑی بہتر نہیں ہے. تو چین تھوڑا سا سوچ بچار کر رہا ہے کہ نگراں حکومت کے بعد جو اگلا سیٹ اپ آئے گا اس کے ساتھ چین اور پاکستان کے تعلقات کیسے ہوں گے، اس کے بعد ہی پاکستان میں جو معاشی صورتحال ہے وہ یقینی کا شکار ہوگی، یہ غیر یقینی صورتحال ختم ہوگی اور پھر معاملات آگے بڑھنا شروع ہو جائیں گے. آج کے لیے اتنا ہی. اس ویڈیو کو آپ کمنٹ سیکشن میں جا کر لائک کر سکتے ہیں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ.